अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। जैसा कि आपने पहले व्लॉग में देखा होगा कि कैसे मैंने लखनऊ से मुंबई और मुंबई से तेहरान के लिए सफ़र किया। अगर आपने हमारा पहला पार्ट अब तक के नहीं देखा है तो हमारे डिस्क्रिप्शन पे उसकी लिंक मिल जाएगी, जा कर के उसको आप देख सकते हैं। और लाइक शेयर करना मत भूलें। और जो लोग भी नए हैं इस टाइम हमको देख रहे हैं, इस व्लॉग को देख रहे हैं, उनसे गुजारिश है कि हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें, ताकि आपको आने वाले और भी व्लॉग्स और पार्ट 3 भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो इमाम खुमैनी एयरपोर्ट से हमारी डोमेस्टिक फ़्लाइट थी मिराज एयरलाइंस। फिर उसके बाद हम लोग बगदाद पहुँचे। बगदाद से हम लोगों ने बस करी और बस से हम लोग डायरेक्ट पहुँचे नजफ़। नजफ़ में हम लोगों ने होटल में जा कर के रेस्ट किया। फिर उसके बाद हम लोग सबसे पहले ज़ियारत करने के लिए आए हैं रोज़ा मीसम तम्मार। जनाब मीसम तम्मार मौला अली अलैहिस्सलाम के सबसे बड़े सहाबी थे। जैसा कि आपको इल्म होगा और पूरा वाक़या आपको पता होगा कि कैसे उनकी शहादत हुई और कैसे कैसे उन्होंने अपनी ज़िंदगी में मौला अली अलैहिस्सलाम के उसूलों पे चलते रहे। फिर हम लोग मौला अली अलैहिस्सलाम के घर भी गए जहाँ पे उनका मकाम बना हुआ है, और वहाँ पर हम लोगों ने खतीजा बिनते अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम के रोज़े पे भी जाकर ज़ियारत करी। उसके बाद हम लोगों ने एंट्री करी मस्जिद कुफा में। वहाँ पे खूब सारे अमाल थे, नमाज़ें थीं, वो सब अदा करी। फिर उसके बाद हम लोग उस मकाम पे गए जहाँ पे मौला अली अलैहिस्सलाम के सर पे इब्ने मुलजिम ने ज़रबत लगाई थी। उसके बाद अंदर और भी रोज़े बने हुए हैं, जैसे कि अमीर मुख्तार और जनाब मुस्लिम इब्ने अकील का भी रोज़ा वहाँ पे मौजूद है, जहाँ पर हम लोगों ने ज़ियारत करी। 19 रमज़ान की शब थी। लाखों की तादाद में लोग ज़ियारत करने के लिए आए हुए थे। लोग मौला को पुरसा पेश कर रहे थे। नन्हे नन्हे प्यारे प्यारे से बच्चे भी आए हुए थे, और कुछ लोग इबादतें कर रहे थे, कुछ लोग आमाल कर रहे थे, कुछ लोग गिरिया कर रहे थे। तो हम लोगों ने भी मस्जिद कुफा के सहन में एक मजालिस अदा करी, और जिस कारवां से हम लोग गए थे उस कारवां का नाम है अर-रहमान टूर्स। बहुत ही गम का दिन था। 19 रमज़ान, इतनी बड़ी शहादत हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़रबत का दिन था। फुज़्तु बिरब्बिल काबा। मौला अली अलैहिस्सलाम कहते हैं कि जब उनको ज़रबत लगी थी, रब्बे काबा की कसम आज अली कामयाब हुआ। फिर फजर का टाइम आया, फिर अज़ान का वक्त हुआ, और अज़ान के बाद जो अज़ान हुई उसको सुनते ही लोग रोते रह गए। अब वो मंज़र करीब आ रहा है, तो अज़ान सुन सकते हैं आप। फिर हम लोगों ने वहीं पे नमाज अदा करी। उसके बाद हम लोग होटल निकल गए, वहाँ पर आराम किया। फिर उठने के बाद, फ़्रेश होने के बाद हम लोग निकल गए ज़ियारत करने के लिए वादियुस्सलाम। अब तक के हम लोगों ने मौला अली अलैहिस्सलाम के रोज़े के अंदर नहीं गए थे, वहाँ पर अभी ज़ियारत नहीं करी थी, क्योंकि अभी एतराफ़ की ज़ियारतें थीं। दिल बड़ा बेचैन हो रहा था कि मौला अली अलैहिस्सलाम का रोज़ा बस दूर से दिख रहा था हम लोगों को, और कई बार सामने से गुज़रे थे, मगर अब तक के अंदर ज़ियारत नहीं करी थी। फिर हम लोग वादियुस्सलाम की तरफ बढ़ते हैं। वहाँ पे जितने भी मकाम हैं, जैसे मकाम साहिब ज़मान, मकाम इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम, जैसा कि आगे इस वीडियो में मैं दिखाऊंगा, ये सब वहाँ पे कब्रें मौजूद हैं जहाँ पे वादियुस्सलाम में सब लोग दफन हैं। और एक और बात, दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान भी यही कहलाता है, जो आपको नजफ़ अशरफ में मिल जाएगा। फिर वहाँ पे जितने भी मकाम थे, वहाँ की ज़ियारतें करके, वहाँ पे सारी नमाज़ें अदा करके, फिर हम लोग रात में मौला अली अलैहिस्सलाम के रोज़े के अंदर गए थे और वहाँ पे ज़ियारत भी करी थी। और उस दिन कोई भी मौला से दुआ नहीं करी, सिर्फ़ मौला को हमने पुरसा पेश किया। और हमारे साथ हमारे भाई बड़े, जिनके साथ मैं गया था, सागर भाई,
اور ایک اور بھائی ہمارے موجود تھے جو گونڈا سے تھے، حسین بھائی، ان کے ساتھ ہم موجود تھے۔ جب مولا علی علیہ السلام کا روضہ میں نے اپنی آنکھوں سے سامنے سے دیکھا ہے تو آنکھیں بالکل ٹھہر سی گئی تھیں۔ ابھی میں ویڈیو میں آگے آپ کو دکھاؤں گا وہ سارے نظارے۔ اور 21 کی شب بھی لگ گئی تھی کیونکہ 20 رمضان کو تو ہم لوگوں نے سارے اعتراف کی زیارتیں کری تھیں جتنی بھی وہاں پہ وادی السلام میں موجود تھیں۔ اس کے بعد ہم لوگ ہوٹل پہنچے ہیں۔ ہوٹل میں جا کر کے ہم لوگوں نے افطار کیا۔ افطار کے بعد ہم لوگوں نے مجلسیں بھی ادا کریں اور مولا کو پرسہ بھی پیش کیا۔ تو یہ تھا 20 رمضان کا دن، اور پھر ہماری 21 رمضان کا دن نامدار ہوا۔ 21 رمضان کی صبح کو میں اپنے دوست حسین کے ساتھ مولا علی علیہ السلام کے روضے کی طرف گیا اور وہاں پہ جا کر کے خوب مولا سے دعائیں مانگی، زیارت کری، اور اپنی ماں باپ، اپنے دیگر دوستوں کے لیے، اپنے بھائی بہنوں کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے، سب کے لیے میں نے دعا کری۔ 21 رمضان کی رات ہماری آخری رات تھی مولا علی علیہ السلام کے حرم میں، تو ہم نے پوری رات مولا علی علیہ السلام کے روضے میں ہی گزاری۔ وہاں پہ لاکھوں کا مجمع آیا ہوا تھا، کوئی پرچم لے کر کے آیا تھا، کوئی اپنی انجمنیں لے کر کے آیا تھا، کوئی پاکستان سے تھا، کوئی ہندوستان سے تھا، کوئی ایران سے تھا، کوئی عراق سے تھا۔ کروڑوں کا مجمع وہاں پہ موجود تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ میں اربعین میں موجود ہوں۔ کوئی صدا بلند کر رہا تھا لبیک یا علی، کوئی نعرہ لگا رہا تھا نعرہ حیدری، کوئی درود بھیجتا ہوا جا رہا تھا، کوئی ماتم کرتا ہوا جا رہا تھا، کیونکہ اتنی بڑی شہادت کا روز تھا۔ پھر ہم لوگوں نے وہاں سے ساری زیارتیں کرنے کے بعد ہم لوگ پہنچے پاکستان کے بہت ہی مشہور و معروف علامہ آصف رضا علوی کی مجلس سننے کے لیے۔ پھر وہاں پہ ہم لوگوں نے مولا کو پرسہ پیش کیا۔ پھر اس کے بعد پاکستان کے سب سے مشہور و معروف نوحہ خان میر حسن میر نے نوخانی کری۔ پھر ہم لوگوں نے انہی کے ساتھ وہاں پر سینہ زنی اور ماتم بھی کیا، جیسا کہ آپ کو اب ویڈیو میں دیکھنے کو مل جائے۔ کہتی حسن مجھے بتا میرا بابا بچ جائے گا، عباس مجھے بتا میرے بابے کی کتنی سانسیں ہیں۔ نجف اشرف میں ہم لوگوں کا صرف 3 دن کا اسٹے تھا، اور ماشاءاللہ سے ہم لوگوں کو بہت ہی مخصوص تاریخیں ملی تھیں، 19، 20، 21 رمضان۔ پھر ہم لوگ 22 رمضان کی صبح کو وہاں سے نکل گئے۔ دل ایک دم رو رہا تھا کہ مولا علی علیہ السلام کا روضہ بالکل بھی چھوڑنا نہیں چاہتے تھے، مگر اور بھی زیارتیں تھیں، کاظمین بھی جانا تھا، سامرہ جانا تھا، کربلا کی بھی زیارت تھی۔ تو اعتراف کی زیارتیں کرتے کرتے ہم لوگ جو ہے بی بی شریفہ کے روضے پہ پہنچے، وہاں پہ زیارت کری۔ رد خون خوشگل یه گوشه ابرو اما انگار رفته دلتون جا که شب بود و تنهایی غربت تابوت میریزه آب روون اسما ای وای رو جسم بی جون زهرا ای وای نیمه شب تاریک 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 تو وہاں پہ جتنی بھی اعتراف کی زیارت تھی، بلت میں بی بی شریفہ کا روضہ تھا، 11ویں امام علیہ السلام کے بھائی کا روضہ تھا، وہ سب زیارت کرنے کے بعد اب ہم لوگ سامرہ کی طرف روانہ ہو رہے تھے۔ تو انشاءاللہ آپ کو پارٹ 3 میں سامرہ اور کاظمین کی زیارت کراؤں گا۔